जी 365 डिजिटल्स के साथ मैं हूं तारिक खान। आज हम एक अहम मौजू पर बात करने जा रहे हैं और ये है पतंगबाजी का। 2005 में मुशर्रफ दौर में ये इस पर कानून साजी पहली दफ़ा हुई, क्योंकि बहुत सारी अमवात जो हैं वो इस सिलसिले में हो रही थी। डोर को जो है वो मुख्तलिफ केमिकल्स लगाए जाते थे, जिससे बहुत सारे अमवात जो हैं वो सामने आए हैं। रिपोर्टेड के मुताबिक तकरीबन 221 जो अमवात हैं वो रिकॉर्ड की गई हैं, और ये तमाम की तमाम अमवात जो हैं वो मीडिया के ज़रिए जो हैं वो सामने आई हैं। इसके अलावा 6565 के करीब जो ज़ख्मी हैं वो रिपोर्ट हुए हैं, और ये तमाम के तमाम जो हैं कई जो हैं वो ज़्यादा जो ज़ख्मी हुए हैं, जिनके मतलब कान कट गया है या अंगूठा कट गया है या कोई और किसी चीज़ से वो जो है महरूम हुए हैं, ये तमाम वो ज़ख्मी हैं। ये तमाम रिपोर्टेड हैं, और इसके अलावा जो ज़ख्मी हैं वो अलग से हैं। तो इसके हवाले से जो है अब मुसलसल, क्योंकि पहले 2005 के बाद जो है वो कोई दिन मखसूस किया जा रहा था कि इस दिन बसंत जो है मनाई जाएगी, और फिर आहिस्ता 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 ग्रेजुअली जो है वो बंद कर दिया गया। अब इस पर मुकम्मल जो है पाबंदी आयद कर दी गई है। मौजूदा हुकूमत ने कई कानून जो हैं उनमें तरमीम की हैं, कई नए कानून बनाए हैं। अब पतंगबाजी के हवाले से मौजूदा पंजाब हुकूमत ने एक दफ़ा फिर एक नया कानून जो है वो उसमें तरमीम करके इसको मज़ीद सख्त कर दिया है। सज़ाएँ जो हैं इसमें बढ़ा दी गई हैं। इस हवाले से हम कि कितनी सज़ाएँ रखी गई हैं, क्या कुछ किया गया है, इस हवाले से हमारे साथ सुप्रीम कोर्ट के वकील नसीर अहमद कंबो जो हैं वो हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे वो पूछते हैं कि जो कानून है वो किस किस्म का बनाया गया है और किन किन के लिए ये बहुत सख्त जो है वो है, क्या सज़ाएँ रखी गई हैं। नज़ीर साहब, थोड़ा सा हमें बताइएगा ये कानून क्या है और किस हवाले से इस पर कितनी कितनी सज़ाएँ जो है वो रखी गई हैं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपके चैनल के तवस्सुत से अवामुन्नास को ये बताना चाहूँगा कि ये नया कानून जो है पंजाब प्रोहिबिशन ऑफ काइट फ्लाइंग अमेंडेड एक्ट 2024 इसका नाम है, और इसमें जो है पिछले कवानीन की निस्बत सख्त सज़ाएँ जो हैं वो बयान की गई हैं। और इस कानून में बसंत को या पतंगबाजी को मुकम्मल तौर पर पंजाब में बैन कर दिया गया है। इस कानून के मुताबिक अगर कोई भी शख्स अब पतंगबाजी में मुलव्वस पाया गया तो कानून के मुताबिक उसको 3 से 5 साल तक की सज़ा हो सकती है, और उसको 5 लाख से लेके 20 लाख रुपए तक जुर्माना हो सकता है। और कानून में पतंगबाजी करने वाले लोगों को ये बताना चाहूँगा कि इस जुर्म को शेड्यूल में नाकाबिले ज़मानत जो है वो करार दे दिया गया है, और इसमें जो है वो कोई शख्स जो है वो पतंगबाजी में मुलव्वस होगा तो उसकी ज़मानत नहीं होगी। इसी तरह दूसरी कैटेगरी में जो शख्स पतंग साजी करता है या पतंग साजी के लिए नकलो हरकत या दीगर मामलात में उसका मावन मददगार है, मटीरियल लाद कर लाता है अपनी गाड़ी में, कोई प्रॉपर्टी पतंग साजी के लिए जो है वो रेंट पे देता है, या पतंग साजी के लिए कोई कारखाना कोई शख्स बनाता है, उसमें तेज़दार डोर, मांझा और कातल डोर जो है वो केमिकल वाली डोर जो बनाता है, ऐसे तमाम अशखास को भी आपके तवज्जुह से बाखबर करना चाहूँगा कि कानून में ऐसे लोगों के ख़िलाफ़ जो है जो पतंग साजी करते हैं या उसमें मावनीन हैं, उनकी सज़ा जो है वो अब कानून में 5 से 7 साल कर दी गई है, और 20 लाख से लेके 50,000 तक कानून में जुर्माना बयान कर दिया गया है, और नाकाबिले ज़मानत जुर्म है। और किसी भी थाने का स्टेशन हाउस ऑफिसर बग़ैर वारंट पे के जो है वो किसी भी प्रेमिसेस में इंटर हो सकता है, ऐसी चीज़ों को कब्ज़ा में लेके अपने कब्ज़ा में ले सकता है, और पतंगबाजी करने वाले लोगों को जो है बग़ैर अरेस्ट का वारंट लिए गिरफ़्तार कर सकता है। अच्छा नसीर साहब, ये बता दीजिए कि जो बच्चे हैं, क्योंकि ज़्यादातर हम देखते हैं कि पतंगबाजी बच्चे बहुत ज़्यादा करते हैं इलाकों में, मोहल्लों में, उसके हवाले से कानून जो है वो क्या कहता है। देखिए, कानून में अब जो नाबालगान बच्चे हैं उनके भी पतंगबाजी करने पे जो है वो पाबंदी है, और कोई भी नाबालग बच्चा अगर पतंगबाजी करता है और वो पुलिस जो है वो उसको उसके घर में दाखिल होकर उसको पकड़ेगी, और उसको पहली दफ़ा अगर पतंगबाजी में मुलव्वस पाया गया है तो उसकी 50,000 रुपया जुर्माना उसको देना पड़ेगा, और अगर वो रिपीट करता है दोबारा जुर्म तो उसका जुर्माना 1 लाख होगा। अगर बार बार
پتنگ بازی میں نابالغان ملوث پائے جاتے ہیں تو ان کو جوینائل جو ہے نابالغان کو ڈیل کرنے کے لیے جو جیلیں بنائی گئی ہیں اس قانون کے تحت ان کو قید و بند کر دیا جائے گا۔ یہاں پہ میں والدین کو اویئر کرنا چاہوں گا کہ اپنے بچوں کو خودارہ روکیں، پتنگ بازی سے باز ممنوع کریں، نہیں تو والدین بھی مشکلات میں ہوں گے، والدین بھی معاونین میں جو ہے وہ گردانے جائیں گے اور وہ بھی سزاؤں اور جرمانے کا سامنا ان کو کرنا پڑ سکتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ بسنت ایک تہوار ہے، لیکن ہم کوئی بھی تہوار اس قیمت پہ نہیں منا سکتے کہ جس میں انسانی جانیں جائیں۔ 2005 میں یہ قانون بنا تھا پہلی دفعہ، جب آپ نے جو ڈیٹا بیان کیا ہے کہ جب اموات ہوئی، لوگ زخمی ہوئے، اس کے بعد جو ہے اس پہ قانون بنا، سزائیں بنی، لیکن وقتاً فوقتاً اس کو پتنگ جو بسنت کے تہوار کے تناظر میں یہ شہروں میں 15 دن 20 دن کے لیے الاؤ کیا جاتا رہا، لیکن ساتھ یہ کہا گیا کہ تیز دھار ڈور، تندی یا مانجا جو ہے کیمیکل والا مانجا جو استعمال نہ کیا جائے۔ لیکن ہمیشہ جو ہے وہ جب بھی بسنت جو ہے الاؤ بھی کی گئی ہے تو یہ تیز دھار ڈور یا مانجا یا جو ہے کیمیکل والی ڈور جو استعمال ہوئی ہے اور لوگوں کی اموات اور لوگوں کا زخمی ہونا رپورٹ ہوا ہے۔ اب اس تناظر میں 2024 میں یہ قانون بنا کے بسنت کو مکمل طور پہ بین کر دیا گیا ہے۔ اب کسی بھی قسم کی کوئی گنجائش نہیں ہے کہ آپ بسنت کا تہوار ان شرطوں کے ساتھ منائیں۔ بسنت ممنوع ہے، بین ہے، اور کوئی بھی شخص گڈی اڑائے گا، گڈی بنائے گا یا گڈی کا مٹیریل گاڑی پہ لاد کے لائے گا، نابالغان جو ہے وہ گڈی اڑائیں گے، سب جو ہے وہ اس قانون کے تحت مورد الزام ہوں گے، جیلوں میں جائیں گے اور 7-7 سال 5-5 سال تک جیلوں میں رہیں گے اور کوئی پرسان حال نہیں ہوگا، ناقابل ضمانت جرم ہے۔ اچھا کمر صاحب یہ بتائیے کہ جو بچے جوینائل ہیں، جو چھوٹے بچے ہیں، وہ پتنگ بازی کرتے ہیں تو کیا ان کے خلاف مقدمات درج ہوں گے جو اس کو بعد میں دیکھا جائے گا کہ یہ دوبارہ انوالو ہوا ہے یا نہیں ہے؟ کیا طریقہ کار ہوگا؟ دیکھیں ان کے خلاف مقدمہ اسی قانون کے تحت ہوگا، لیکن ان کو جرمانے کی حد تک کنسیڈر کیا جائے گا۔ لیکن اس میں دیکھیں بچے کی حد تک تو جرمانہ ہے، پتنگ بازی کرنے کا جو جرم ہے 3 سے 5 سال تک سزا، اس کی تحت پرچہ درج ہوگا۔ معاونین جو ہیں گڈی بنانے والے یا جو اس گڈی بنانے میں یا اس مانجا ڈور میں جو استعمال ہوئے ان کے خلاف پرچہ ہوگا، نابالغ کی حد تک جرمانہ ہوگا، اور والدین بھی جو ہے فیسیلیٹیٹر کے طور پہ جو ہے وہ ابیٹمنٹ کے طور پہ جرم سزاؤں میں اور جرمانے میں جو ہے وہ ان کو مورد الزام ٹھہرایا جائے گا۔ اس لیے یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بین جو کیا ہے پتنگ بازی کو مکمل طور پہ، یہ پنجاب گورنمنٹ کا بڑا احسن اقدام ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس سے انسانی قیمتی جانیں جو ہیں وہ ضائع ہونے سے بچ جائیں گی، کیونکہ لوگ فیملیاں موٹر بائکس پہ جو ہے وہ بیٹھ کے جاتی ہیں، سیر کرنے کے لیے جاتی ہیں، بچوں کو کھلونے دلوانے جاتی ہیں، خوشیاں دلوانے جاتی ہیں، لیکن یہ قاتل ڈور، یہ تیز دھار ڈور جو ہے یہ لوگ حادثے کا شکار ہو جاتے ہیں، اور لوگوں کے بچے، لوگوں کے پیارے یا لوگ جو ہے عورتیں بڑے جو ہے وہ اس حادثے کا شکار ہو جاتے ہیں، اس گھر میں کوہرام مچ جاتا ہے۔ تو کوئی فیسٹیول جو کہ انسانی جانوں کی قیمت میں ہے وہ بالکل الاؤ نہیں ہو سکتا، بالکل یہ بہت پہلے بین ہو جانی چاہیے تھی، لیکن دیر آئے درست آئے، اس سے جو ہے مستقبل میں انسانی جانوں کو بچایا جا سکتا ہے، اور اس قانون کی عوام الناس کو اویئرنس ہونی چاہیے کہ جو عمل نہیں کرے گا وہ جیلوں میں سڑے گا، ناقابل ضمانت جرم ہے، بڑے جرمانوں کا مرتکب ہوگا۔ تھینک یو کمبو صاحب، بہت شکریہ آپ کا۔